In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी all uses and function of get का वीडियो लेसन है और इसमें ना सिर्फ हम get के मुख्तलिफ माने पढ़ेंगे बल्कि इसके मुख्तलिफ uses को भी और functions को भी देखेंगे। जैसा कि get को हम हासिल करना, पहुंचना, होना, कराना, करवाना, कोई समझना, मिलना, यानी डालना, छुटकारा पाना, निकलना, बदला लेना, पहुंचाना या कायल करना के मानों में इस्तेमाल करते हैं। और इसके साथ साथ इसकी तमाम स्ट्रक्चर जो है वो इस वीडियो लेसन का हिस्सा है। जैसे गेट के बाद हम एडजेक्टिव यूज़ करते हैं या गेट टू के बाद प्लेस का भी इस्तेमाल होता है या सिंपली गेट के बाद आप नाउन भी इस्तेमाल करते हैं या गेट रेड ऑफ के बाद नाउन इस्तेमाल करेंगे या गेट समवन टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। अच्छा, गेट को हम चूँकि काजेटिव सेंटेंसेस में भी यूज़ करते हैं तो वो भी इस वीडियो लेसन में हम ज़रा सा डिस्कस करेंगे कि ये काजेटिव कैसा है। तो आइए अब इसके एग्जांपल्स को देखते हैं। अच्छा, गेट यानी कोई चीज़ लेना या हासिल करना, तो फिर सिंपली आपने गेट के बाद नाउन इस्तेमाल करना है। जैसे मैंने नया फ़ोन लिया, आई गॉट अ न्यू फ़ोन, तो गॉट के बाद हमने अ न्यू फ़ोन जो है नाउन इस्तेमाल किया, आई गॉट अ न्यू फ़ोन। या उसे पिछले हफ्ते नौकरी मिली, शी गॉट अ जॉब लास्ट वीक, शी गॉट अ जॉब लास्ट वीक, तो गॉट के बाद हमने अ जॉब यानी नाउन इस्तेमाल किया। गेट चूँकि वर्ब है, गेट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, गेट गॉट गॉट या गेट गॉट गॉटन। सेकंड फॉर्म गॉट ही होती है, थर्ड फॉर्म गॉट भी होती है और गॉटन भी है। और ही शी इट के साथ हम एस का इजाफा करते हैं। अगर इंग फॉर्म बनानी है तो गेटिंग इसकी हम बोलते हैं। जैसे मैं तैयार हो रहा हूँ, आई एम गेटिंग रेडी, तो इंग फॉर्म इसकी गेटिंग होती है, डबल TING यानी गेटिंग। अच्छा, गेट का मतलब पहुँचना भी होता है और उसके गेट टू के बाद फिर हम प्लेस का जो है ना वो इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं दफ्तर जल्दी पहुँचा, आई गॉट टू द ऑफिस अर्ली, आई गॉट टू द ऑफिस अर्ली। या तुम लाहौर कब पहुँचे, व्हेन डिड यू गेट टू लाहौर, व्हेन डिड यू गेट टू लाहौर। अच्छा, गेट यानी किसी हालत में आना या होना। जैसे गेट के बाद फिर हम एडजेक्टिव लगाते हैं। जैसे आप कहते हैं अंधेरा हो रहा है, इट्स गेटिंग डार्क, इट्स गेटिंग डार्क। या गुस्सा मत करो, डोंट गेट एंग्री, डोंट गेट एंग्री। असल में एंग्री या डार्क ये एडजेक्टिव है। अच्छा, गेट किसी को कुछ करना पड़ना या करवाना, ये असल में यहाँ पर गेट के बाद ऑब्जेक्ट इस्तेमाल करेंगे, ऑब्जेक्ट के बाद फिर टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी इन्फिनेटिव। टू के बाद वर्ब की जब भी फर्स्ट फॉर्म होगी वो इन्फिनेटिव कहलाता है। तो हमने गेट के बाद ऑब्जेक्ट लगा के आगे टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी है। मैंने उसे मेरी मदद करने पर आमादा किया, यानी मैंने उसे अपनी मदद करने पर आमादा किया कि वो मेरी मदद करे। आई गॉट हिम टू हेल्प मी, आई गॉट हिम टू हेल्प मी। या उसने अपने बेटे से पढ़ाई करवाई, शी गॉट हर सन टू स्टडी, शी गॉट हर सन टू स्टडी। तो देखिए यहाँ पर गेट के बाद हमने ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन यूज़ किया। जैसे फर्स्ट जुमले में हमने गॉट हिम, फिर इन्फिनेटिव टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ किए और सेकंड सेंटेंस शी गॉट हर सन, तो हर सन ऑब्जेक्ट है, उसके बाद फिर हमने टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ किए। तो उसने अपने बेटे से पढ़ाई करवाई, शी गॉट हर सन टू स्टडी। अच्छा, किसी से कोई काम करवाना हो, जैसे कि मैंने शुरू में कहा था कि हम इसको पॉजिटिव सेंस में भी यूज़ करते हैं। जैसे मैं अपनी गाड़ी धुलवाऊंगा, अब मैं नहीं कह रहा कि मैं किससे धुलवाऊंगा, मैं सिर्फ कह रहा हूँ कि मैंने नहीं धोनी, आपने भी नहीं धोनी, किसी ने यानी किसी और ने धोनी है, यानी उसका हम जिक्र नहीं करते। तो आई विल गेट माई कार वॉश्ड, आई विल गेट माई कार वॉश्ड। हम गेट के बाद यानी ऑब्जेक्ट लगाते हैं, उसके बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है काजेटिव सेंटेंसेस के अंदर। या अगर टेंस चेंज करना तो सिर्फ हम गेट को चेंज करते हैं। जैसे उसने बाल कटवाए, शी गॉट हर हेयर कट, ही गॉट हिज हेयर कट। जैसे मैं कपड़े इस्त्री करवाता हूँ, आई गेट द क्लोथ्स आयरन्ड। या मैंने कपड़े इस्त्री करवाए, आई गॉट द क्लोथ्स आयरन्ड। या मैं कपड़े इस्त्री करवाऊंगा, आई विल गेट द क्लोथ्स आयरन्ड। यानी हमने गेट से तमाम टेंस चेंज करने हैं और उसके बाद जो भी ऑब्जेक्ट हो यानी जिस पर काम होता है उसका जिक्र करेंगे। उसके बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे एंड दे आर कॉल्ड कॉजेटिव सेंटेंसेस। जैसे मैं आपसे कहता हूँ जी चाय बनवाओ, तो गेट टी मेड, गेट टी मेड का मतलब आप चाय बनवाओ। या मैं चाय बनवाता हूँ, आई गेट टी मेड। या मैंने चाय बनवाई, आई गॉट टी मेड। या मैं चाय बनवाऊंगा, आई विल गेट टी मेड। तो यानी आपने गेट से तमाम टेंसेस के अंदर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, गेट के बाद अगर नाउन या क्लास आ जाए तो इसके माने होंगे बात कोई समझना या बात समझ आना। जैसे मैं तुम्हारी बात नहीं समझा, आई डिडंट गेट योर पॉइंट। सिंपल पास्ट टेंस है, डिडंट के बाद गेट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी हुई है। योर पॉइंट मीन यानी नाउन इस्तेमाल किया, आई डिडंट गेट योर पॉइंट। या क्या तुम्हें मेरी बात समझ आई,
Did you get what I said? Did you get what I said? یعنی کہ آپ کو سمجھ آیا کہ میں نے کیا کہا. ہم نے اس کو سمجھنا یا بات سمجھانے کے سینس میں بھی get کا استعمال کرتے ہیں. اچھا کوئی چیز get یعنی حاصل کرنا, کوئی چیز ملنا, جیسے get something کے بعد ہم from کا استعمال کر کے پھر someone آدمی کا ذکر کرتے ہیں. جیسے کہ مجھے اس کا پیغام ملا, I got a message from him. I got a message from him. I تو سبجیکٹ ہو گیا نا, تو got ہم نے ورب کی سیکنڈ فارم یوز کی ہوئی ہے. a message یعنی جو چیز ہے, تو from him یعنی اس بندے سے. I got a message from him. یا ہم نے استاد سے مدد لی, we got help from the teacher. We got help from the teacher. اچھا get کسی حالت میں ڈالنا یعنی کسی کو پریشان کرنا یا اس کو خوش کرنا یا ناراض کرنا. جیسے پھر ہم نے گیٹ کے بعد آبجیکٹ کے بعد ایڈجیکٹو لگانا ہوتا ہے. ایڈجیکٹو آپ کو پتا ہے کہ کسی ناؤن یا پروناؤن کی خوبی یا خامی کو کہتے ہیں. جیسے مجھے پریشان مت کرو, ڈونٹ گیٹ می اپسیٹ. ڈونٹ گیٹ می اپسیٹ. اب دیکھیں گیٹ کے بعد می آبجیکٹ استعمال کیا, پھر اپسیٹ ایڈجیکٹو لگا دیا. اس نے سب کو جوش میں کر دیا یعنی جوش دلا دیا. شی گاٹ ایوری ون ایکسائٹیڈ. شی گاٹ ایوری ون ایکسائٹیڈ یعنی گاٹ کے بعد ایوری ون آبجیکٹ دیا, ایکسائٹیڈ آگے ایڈجیکٹو کا استعمال کام کر رہا ہے. اچھا گیٹ یعنی کسی جگہ پہنچ جانا, چاہے آپ دیر کا استعمال کرتے ہیں ہوم گھر کی یا بیک یا ان. جیسے میں گھر دیر سے پہنچا, آئی گاٹ ہوم لیٹ. کامنلی بولا جاتا ہے آئی گاٹ ہوم لیٹ, میں گھر دیر سے پہنچا. یا وہ خیریت سے واپس آ گئی, شی گاٹ بیک سیفلی. شی گاٹ بیک سیفلی سمپل پاسٹ ٹینس میں دونوں جملے ہیں اور گیٹ کی سیکنڈ فارم ہم نے گاٹ یوز کی ہوئے. اچھا اسی طرح سے بیمار ہونا یا حالت ہونا گیٹ کے معنی ہوتے ہیں. جیسے گیٹ سک یا گیٹ ٹائرڈ یا گیٹ میریڈ یا گیٹ ریڈی. اکثر کہتے ہیں نا جیسے بیمار مت ہونا بھائی, ڈونٹ گیٹ سک, جب تھکنا نہیں ہے ڈونٹ گیٹ ٹائرڈ. لیکن اب یہ تو نہیں میں کہوں گا ڈونٹ گیٹ میریڈ, شادی نہ کریں, شادی تو کرتا ہی انسان. یا آپ کہتے ہیں بھائی اب تیار نہ ہو, ڈونٹ گیٹ ریڈی. یا وہ کل رات بیمار ہو گیا, ہی گاٹ سک لاسٹ نائٹ. ہی گاٹ سک لاسٹ نائٹ یعنی ہم نے گاٹ کے بعد سک کا استعمال کیا. یہ جلدی کرو تیار ہو جاؤ, ہری اپ گیٹ ریڈی. ہری اپ گیٹ ریڈی. اچھا چھٹکارا پانے کے لیے ہم گیٹ ریڈ آف کا یوز کرتے ہیں اور اس کے بعد بھی ناؤن یوز ہوتا ہے. جیسے اس گن سے جان چھڑاؤ بھائی, گیٹ ریڈ آف دس میس. گیٹ ریڈ آف دس میس. گیٹ ریڈ آف ہوتا ہے چھٹکارا پانا, جان چھڑانا. دس میس آگے یہ ناؤن, میس ناؤن ہے. یا یہ کھانسی ختم ہی نہیں ہو رہی, آئی کانٹ گیٹ ریڈ آف دس کف. آئی کانٹ گیٹ ریڈ آف دس کف یعنی آئی گیٹ ریڈ آف کے بعد ہم نے کف جو ہے ناؤن ہے تو ہم نے اس کو استعمال کیا. آئی کانٹ گیٹ ریڈ آف دس کف, یہ کھانسی ختم نہیں ہو رہی. اچھا گیٹ کسی کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا, اور اس میں خاص طور پر ہم گیٹ کے ساتھ along کا استعمال کرتے ہیں یا آن یوز کرتے ہیں. پھر with کے بعد آگے جس پرسن کی بات ہو, جیسے میرا باس سے اچھا میل ہے یعنی اچھا میل ملا پہ نا, میرا باس ہے اچھا میل ملا. آئی گیٹ along with my boss. آئی گیٹ along with my boss. تو گیٹ along کا مطلب اچھا میل, اچھے تعلقات ہونا. یا کیا تمہارے پڑوسیوں سے بنتی ہے, do you get on with your neighbors. do you get on with your neighbors. تو گیٹ آن کا مطلب ہی اچھے تعلقات ہونا ہے یعنی بننا آپس میں. اچھا گیٹ کسی چیز میں سے نکلنا یعنی کسی جگہ میں سے یا کہیں, جیسے گیٹ آؤٹ آف اس کے بعد ناؤن یا پلیس یوز کرتے ہیں. جیسے میرے کمرے سے باہر نکلو بھائی, گیٹ آؤٹ آف مائی روم. گیٹ آؤٹ آف مائی روم. یا وہ مصیبت سے نکلا ہے, مصیبت میں پھنسا ہوتا کہتے ہیں ہی گاٹ آؤٹ آف ٹربل. ہی گاٹ آؤٹ آف ٹربل. اچھا گیٹ کے معنی بدلہ لینا بھی ہوتا ہے, کسی کو پکڑنا. جیسے گیٹ سم ون, میں اس کا بدلہ لوں گا. I'll get you for this. I'll get you for this. تو گیٹ کے بعد ہم نے استعمال کیا someone یعنی you کا استعمال کہ میں اس کا بدلوں گا, آپ سے بدلہ لوں گا جی. تو I'll get you for this. یا پولیس نے اسے پکڑ لیا, the police got him. The police got him. تو got کے بعد ہم نے him جو ہے someone کا استعمال کیا. اچھا گیٹ کسی کو کسی جگہ پہنچانا. اچھا اگر ہم نے پہنچانا ہے تو پھر ہم ٹو لگاتے ہیں, یا اگر لینا ہے پھر ہم فرام لگاتے ہیں. اس کے بعد پلیس کا ذکر کریں گے. جیسے میں تمہیں ایئرپورٹ چھوڑ دوں گا, I'll get you to the airport. I'll get you to the airport. یا کیا تم اسے اسکول سے لے سکتے ہو, can you get her from school. Can you get her from school. اچھا گیٹ کسی کو قائل کرنا, کسی کو آمادہ کرنا. پھر ہم نے گیٹ کے بعد سم ون کے بعد انفینٹیو یعنی ٹو ورب کی فرسٹ فارم یوز کرتے ہیں. جیسے میں اسے ماننے پر آمادہ کر لوں گا, I'll get him to agree. I'll get him to agree. Agree کا مطلب مان لینا. اس نے بچوں کو جلد سلایا. She got her kids to sleep early. She got her kids to sleep early. So you must have noted get کو ہم نے مختلف سینس میں یوز کیا, اس کی ڈفرینٹ اسٹرکچر بھی یوز کیے ہیں. So I think that's enough for today. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.